الله وبذل جهده وسعيه في سبيل الله وجاهد لدين الله وقضى حياته على أمر الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا معاشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج وإن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاه. وقال تعالى سبحانه في آية أخرى وأن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. وقال تعالى في آية أخرى الرجال قوامون على النساء. وقال تعالى في آية أخرى لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. मुअज़्ज़ज़ मुहतरम सामिईन किराम अजार दिनिबाद अजारा हुरा रोहिंगार शरिया कल तफत्तु उब्वा महाविले तफसीरिल कुरान अजा कायम गुजे त्यारा इबा महाविल इबा बेसा बिजी दामी महाविल कल्ला कुरान और तफसीरिल महाविल दितोल्ला लेकिन आरर देदून की अतराफ मदे मैं कर आवाज़ दे देदून आरर भाई अनकल आरर भाई बना तो कल जवान कल आरर आसी दे भाई अनकल आसी आरर कुरान और तफसीर महाविली में बिशी दामी दिशी सियाम आरर हालल लर आरर दामोरे ना दाहे दे दिखी अजय बांग्लादेश और महाविल कल मदे जाइले साइले महाविल पिंडाला मदे मानुलो कल लोड़े टाइचुला रोई अजारा रोइंगे कोमर अजा महाविल इबादुदी होनो ऑनलाइन माल उड़द दुगिले दुनिया मदे सोया कले रोहिंगा कोमे कुरान और तफसीर को रे दाम नो दे कुरान और तफसीर रे मोहब्बत नो दे शिष्या वाले कैंसो को दे दले बोले लेबो दे इले दहादा बेसाबी जी शर्मा होता अजारा एदुन बाय रखले जारा गौरव माने बोरी मस्जिद बोरी रास्ता रास्ता वाकर अजा द्वारा माने बोरी अजा